बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत बड़ी डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबरें आ रही हैं कि अमेरिका को खौफनाक आग ने लपेट में ले लिया है। इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और फौरी तौर पे इलाकों के इलाके खाली करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानब नाज़रीन तुर्की के अंदर भी बड़ी तबाहकुन आग भड़क उठी है जिसमें 76 अफराद शहीद हो गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। आखिर हो क्या रहा है पूरी दुनिया के अंदर, ये आतिश ज़दगी के अचानक वाक़यात क्यों बढ़ना शुरू हो गए, तमाम तर अहम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया की जो स्टेट है लॉस एंजलस, वहाँ पर सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा खौफनाक हद तक ख़राब होती हुई दिखाई दे रही है। नाज़रीन, अभी पहली आग बुझी नहीं थी या नई आग भड़क उठी और ये नई आग इसने आनन फानन नाज़रीन पूरे के पूरे इलाके को घेरे में ले लिया है। मैंने आपको बताया था नाज़रीन कि जो अमरीका का महकमा मौसमियात है उसने खबरदार किया था कि अनकरीब तबाहकुन हवाएं चलने वाली हैं और बगुले जो है अगर उस इलाके के अंदर पहुंच गए जहां आग लगी हुई है तो ये बहुत ही खौफनाक तबाही मचाएंगे। और अब नाज़रीन यूं लगता है कि ये खौफनाक बगुले जो हैं इस इलाके में पहुंच चुके हैं जिसने चंद घंटों के अंदर 80 किलोमीटर का पूरा इलाका जलाकर राख कर दिया है। पूरे इलाके के अंदर यूं लग रहा है कि जैसे किसी ने बड़ा ही ताकतवर बम का हमला किया हो। इस वक्त नाज़रीन जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक नज़र आ रही है। बताया ये जा रहा है कि जो कैलिफोर्निया के जनूबी इलाकों में जंगलाती आग है उस तेज हवाओं की वजह से ये मजीद बढ़ती जा रही है और सिर्फ चंद घंटों के अंदर नाज़रीन बताया जा रहा है कि 10,000 एकड़ का इलाका जो है वो जल कर भस्म हो चुका है। इस वक्त वहां पे इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और तकरीबन नाज़रीन 80,000 लोगों को इलाका छोड़ने के अहकाम जारी कर दिए गए कि वो फौरी तौर पर इलाके से निकल जाएं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका के अंदर बताया जा रहा है कि खुश्क मौसम की वजह से ये आग ज़्यादा भड़क रही है और खुश्क मौसम एक बड़ी वजह बना हुआ है। तो नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि जब अमेरिका के पास इतनी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है कि वो मसनूई बारिश कर सकता है तो वो फिर उन इलाकों के अंदर मसनूई बारिश क्यों नहीं बरसा रहा। वो मुख्तलिफ अपने जो ये जिस तरह से आपको पता है कि हेलीकॉप्टर्स के जरिए, कार्गो तैयारों के जरिए, C-130 के जरिए वो कहते हैं जी कि उस इलाके के अंदर हम जो है वो पानी फेंक रहे हैं, तो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब इतनी जदीद टेक्नोलॉजी इनके पास मौजूद है और ये उन पूरे इलाके के अंदर बादलों के जरिए आग पे काबू पाने के लिए बारिश बरसा सकते हैं, तो ये ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे। तो नाज़रीन, इसका मतलब आप ज़रा सिंपल चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए कि ये एक ऐसी आग है कि जिस पे इन्होंने तमाम तर चीज़ें अप्लाई करके देख ली हैं लेकिन उसे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा क्योंकि ये एक ऐसी आग है जो जैसे-जैसे इस पे पानी फेंकते यूँ लगता है जैसा वो पेट्रोल का काम कर रही है और मज़ीद फैलती चली जा रही है। बुलंदियों पे नाज़रीन इस वक्त इस आग ने तबाही मचा रखी है और इस वक्त जो कैलिफोर्निया के जनूबी इलाके हैं वो आतिशज़दगी की इस वक्त ज़द में है। और बताया जा रहा है नाज़रीन कि इस वक्त ये जो आग लगी हुई है इसमें जो ख़ास तौर पे इनके जो मज़ीद एरियाज़ हैं उनमें खौफनाक तबाही वो फैलने के चांसेस हैं और बताया जा रहा है कि मज़ीद ख़तरनाक जो प्रेडिक्शंस हैं वो आ रही हैं कि ये आग के ये जो बगुले हैं ये आग को लेकर मुख्तलिफ एरियाज़, मुख्तलिफ स्टेट्स को लपेट में ले सकते हैं। तो ये नाज़रीन दुनिया की सुपर पावर की हालत है कि जो आग के सामने पिछले कई हफ्तों से बिल्कुल बेबस हो चुका है। तमाम तर टेक्नोलॉजी, तमाम तर वसाइल होने के बावजूद अमेरिका इस आग पर काबू नहीं पा रहा और यूं लग रहा है नाज़रीन कि जैसे एक जहन्नुम बना हुआ पूरा इलाका। यानी वो इलाका जिस तरह से इन्होंने गज़ा को इस तरह के हालात से दो चार किया, तो गज़ा से ज़्यादा खौफनाक हालात यहाँ पे पैदा हो चुके हैं। नाज़रीन, अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है, अप्रॉक्सीमेटली 500 अरब डॉलर का नुकसान लॉस एंजलस के जल जाने की वजह से। और अब ये मज़ीद जो आग भड़क रही है ये कहाँ तक जाएगी इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। अब एक और बड़ी खबर आ रही है नाज़रीन और ये है खबर तुर्की के हवाले से। नाज़रीन,
آپ کو پتا ہے کہ غزہ کے مسلمانوں کی کمر میں خنجر گھونپنے میں ترکی کا بھی بڑا اہم کردار ہے۔ ترکی جس طرح سے اسرائیل کے ساتھ اپنے جو ریلیشنز ہیں ان کو مضبوط کرتا رہا، یہاں تک کہ اس نے جو گولیاں بنانے والا سٹیل ہے، خاص طور پہ بمز بنانے والا، وہ ترکی سے جاتا تھا، تیل کی فراہمی ترکی سے جاتی تھی۔ تو تمام تر ذاتی مفادات کے لیے انہوں نے فیصلے کیے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اسرائیل کو جرأت ملتی گئی کہ مسلمان ممالک جس میں سعودی عرب ہے، عرب امارات ہے، مصر ہے، جارڈن ہے، اس کے بعد یہ خاص طور پہ ترکی ہے، تو یہ سارے کے سارے اس وقت چونکہ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، تو ہم کیوں نہ اپنے جو مضمون مقاصد ہیں انہیں عملی جامہ پہنائیں۔ ناظرین، ڈھٹائی کی انتہا یہ ہے کہ غزہ کو تاراج کرنے کے باوجود ابھی تک شرم نام کی چیز آئی نہیں ہے۔ مسلسل حملوں کا سلسلہ جاری، سیز فائر ہو چکا ہے لیکن اس کے باوجود حملے جاری ہیں۔ ویسٹ بینک کے علاقے کو اس وقت اسرائیل نے تاراج کر رکھا ہے، اور امریکی صدر جو اس وقت ٹرمپ ہیں، انہوں نے 2000 پاؤنڈ وزنی بمز جو کہ اسرائیل کو غزہ پر مارنے کے لیے پہلے دیے تھے، بعد میں پابندی لگائی گئی، اب اس نے وہ پابندی بھی اٹھا دی ہے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آخر یہ ہونے کیا جا رہا ہے۔ ایک اور بڑی اور جو خبر اس وقت آ رہی ہے وہ ناظرین، جو ترکی کا علاقہ شہر ہے بولو، صوبہ ہے یہ ترکی کا بولو، وہاں پہ کارتلکیا کا جو اسکائی ریزورٹ ہوٹل ہے، وہاں پہ ناظرین خوفناک آتش زدگی ہوئی ہے۔ اتنی خوفناک آتش زدگی ہوئی ہے کہ 76 افراد شہید ہو چکے ہیں اور متعدد زخمی ہیں، شہادتوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس وقت ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے ایک روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا ہے، جس کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے میسو لیول کی یہ ڈسٹرکشن اور آگ لگی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ کہا جا رہا ہے ترکی کی جانب سے کہ یہ ایک حادثہ تھا، یہ کوئی تخریب کاری نہیں تھی، لیکن ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ یہ جو حادثات ہوتے ہیں، قدرتی آفات جنہیں بولا جاتا ہے، تو یہ قدرتی آفات جو ہیں وہ حکم الہی سے آتی ہیں۔ جو غزہ کے ساتھ غداری کرے گا، جو غزہ کے خلاف اسرائیل امریکہ کا ساتھ دے گا، اس کا اسی طرح سے حال ہونا ہے، کیونکہ جن کی آہیں بددعائیں اور سسکیاں عرش الہی کو ہلاتی ہیں، ڈیفینیٹلی ان تمام ظالموں کا حساب کتاب ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان سمیت دنیا کے جو دیگر رہنما ہیں، انہوں نے ترکی کے اندر ہونے والی آتش زدگی پر افسوس کا اظہار کیا ہے اور ان کے ساتھ تعزیت بھی کی ہے، مرنے والوں کے لیے دعائیں کی ہیں۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح سے ترکی کے اندر جس طرح سے ترکی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ شام کو تاراج کر دے گا، شام کے اندر اسرائیل کا قبضہ کروائے گا، اس کے بعد وہاں پہ دہشت گردوں کو جنہوں نے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے گلے کاٹے انہیں جولانی کا جو ہے وہ سپوکس پرسن بنا دیا جائے گا، اور مکمل طور پہ ان کی حمایت کی جا رہی ہے، مدد کی جا رہی ہے تو صحیح معنوں میں، تو ایسے حالات کے اندر پھر اس طرح کی قدرتی آفات جو ہیں وہ آتی ہیں اور آ کر انسان کو ذرا تھوڑا جھنجھوڑتی ہیں، اس کو احساس دلاتی ہیں کہ ایک ذات ہے جو اس تمام معاملے کو دیکھ رہی ہے، تو ابھی بھی ہوش کے ناخن لے لو۔ لیکن ناظرین امریکہ اپنے آپ کو وقت کا فرعون ثابت کر رہا ہے، ترکی یہ سمجھ رہا ہے کہ ہمارے سامنے تو تمام طاقتیں ہیچ ہیں، آپس میں مسلمان ممالک جو ہے ان کو کمزور کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے اندر اگر اس طرح کے اشارے مل رہے ہیں تو تمام مسلم ممالک کو اس پہ مل بیٹھنا چاہیے اور روحانیت کے طور پہ اسے سوچنا چاہیے کہ یہ اشارے آخر کیا ہیں۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔